तमहीदी तौर पर 4 गल्लां मैं तुहानूं दस देना। एक कापी ते जाके लिख लिया जे ते नस्ल नूं वसीयत करके जाया जे कि पुत्रो जे डिप्रैशन तो बचना जे, टेंशन तो बचना जे, परेशानियां तो बचना जे, ए 4 चीज़ां करते रहा जे, अल्लाह इन्हां चीज़ां तो बचाएगा। फिर अगर कोई परेशानी कोई टेंशन आ जाए फिर मैं आखिर ते 2 चीज़ां बयान कर दियांगा। सब तो पहले जड़ियां बातां नूरानी कहदे ते सूरह फातिहा की तरह याद करनियां ने ना कि जिन्हां 4 चीज़ों की वजह तो टेंशन आंदी नहीं, परेशानी आंदी नहीं, आवे ते कीमत दे के जाती है। सब नालों पहली बात तो जो मेरे बात जिक्र इलाही, मिल के बोलो जिक्र इलाही। जिक्र करते रहा जी, सुबह के अज़कार, शाम के अज़कार, रात के अज़कार, चलते फिरते हस्बुन अल्लाह व निअमल वकील, ला हौला वला कुव्वता ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह, लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। अच्छा हुण इत्थे 2 गल्लां करनियां ने। कई बंदे जिक्र करते ने फिर भी टेंशन अंदर ने, फिर भी डिप्रैशन अंदर ने, फिर भी परेशानी अंदर ने, फिर भी उलझे उलझे बिखरे बिखरे परेशान परेशान ने। ते कई जिक्र करते हैं उन्होंने ते पहाड़ा जिन्नियां भी परेशानियां बाहर आ जान, ना डिप्रैशन ना टेंशन ना कोई परेशानी। वजह की है और तुहानूं मैं वजह दसनी है ते यह वजह लभनी बड़ी जरूरी है। जिहड़े जिक्र करके यह पढ़ाइयां पढ़ के भी टेंशन ते डिप्रैशन ते परेशानी अंदर ने, उसकी सब तो बड़ी वजह है कि उन्होंने जिक्र का तर्जमा ही नहीं आता, माना ही नहीं आता, उन्होंने पता ही नहीं मैं रब नूं की आख्या। हुण ईमानदार ने दसो, एक बंदे नूं पता ही नहीं उन्हें रब नूं की किया है, उसकी टेंशन की दूर होएगी, उसकी डिप्रैशन की दूर होएगी। साडे एक बहुत बड़े बजुर्ग ने, बड़े अल्लाह वाले बंदे ने, उन्होंने बज़ाहिर बड़ियां परेशानियां आईयां। नज़र वेखियो, मैं उन्होंने जदों मिलिया छाती उन्होंने चौड़ी, बड़े खुशबाश ते माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। मैं उन्होंने आख्या हजरत तुहानूं कोई डिप्रैशन नहीं, कोई टेंशन नहीं, कोई परेशानी नहीं, वजह की है? वो मैनूं कहने लगे शेख साहब मैं अल्लाह का जिक्र करना ते समझ के करना, मैनूं पता है मैं अपने रब नूं की कहना ते मेरा रब मैनूं की कहंदा है। जिदों दी जिक्र दी समझ आ गई है, समझ वाला जिक्र मिल गया, अल्लाह ने मेरियां परेशानियां भी खुशियां अंदर तब्दील कर दी है। अल्लाह का वास्ता है, रट्टे रटाए जिक्र तो बाहर निकलो। अल्लाह का वास्ता एक एक करके ना ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह दा तर्जमा कीए, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही दा तर्जमा कीए, फला जिक्र दा तर्जमा कीए। की मैं रब नूं आख्या है दसना मैं चाहना बीबीओ, जिहड़ा समझ के जिक्र किया जाए वो डिप्रैशन नहीं होने देंदा, वो टेंशन नहीं होने देंदा, वो बंदे दे दिलो दिमाग नूं मुअत्तर कर देंदा है। तो सब नालों पहली बात है डिप्रेशन और टेंशन का इलाज है जिक्र इलाही, और निरा रट्टा नहीं, समझ के दुआ मैं करना जरा मोहब्बत ना सारे आमीन कहो। अल्लाह सानू समझ के माणे मफहूम ते गौर करके अल्लाह अपनी याद च हर वेले अल्लाह मस्त रहने की तौफीक अता फरमा। अच्छा दूसरी गल सुनियो, जे चाहते हो ना कि डिप्रेशन ते टेंशन ते परेशानी तुहाडे खानदान च ना बढ़े, तुहाडे घर च ना बढ़े, तुहाडे दिलो दिमाग अंदर ये चीज़ां ना उतरन, ते दूसरी शय जे खैर खाई। की क्या पहली गल जिक्र इलाही ते एदे वजन ते दूसरी शय भाई हर किसी की खैर खाई करनी है। जो तू हर वेले मत्थे ते वाटी पा के रखना है ते हर वेले भरिया पीती रहना है, माड़ी माड़ी गल ते तू इंतकामी मिजाज रखना है और हर वेले तू गुस्सेल करी रहना है, खैर खाई नहीं करनी। इधर वेख तू एक लत पे खलो के भी तहज्जुद पढ़ लै, फिर भी तेरी डिप्रेशन नहीं मुकनी, तेरी टेंशन नहीं मुकनी, तेरी जिंदगी दी उलझना नहीं मुकनिया। लोगों में रब दा वास्ता दे के कहना एक खैर खा मुसलमान बनो। साडे उजड़न की वजह है जी असी खैर खा नहीं, गुस्सा ना करियो, असी खून खार बन गए हैं। किसी नूं डस मार के, किसी नूं सट दे के, किसी नूं चोबा ला के, किसी को बदला लैके, किसी को ढीठ करके साडे सीने ठंड पैंदी है। ए जे साडे डिप्रेशन की वजह, साडी टेंशन की वजह, साडी बेचैनी की वजह। हर
ویلے اللہ کو توفیق منگیا کرو، اللہ سونیا سانو اپنے بندیاں دا بھلا کرن دی توفیق عطا فرما۔ تے جدوں تانوں محسوس ہو جائے نا، توجہ رکھیو کہ اے ہن گڑبڑ پیا کردا ہے، میرا دیکھو اے وعدہ گھاٹا پیا کردا ہے، گلی چینج کر لو، رستہ چینج کر لو، کسے نو شر پہنچانا، زبان دا شر نہیں پہنچانا، رویے دا شر نہیں پہنچانا، ورنہ ٹینشن اندر مبتلا ہو جاؤ گے۔ تے میں شروع تے ماشاءاللہ تانوں کنیاں چیزاں دسنیاں سن، دو میں بیان کر لیاں نے، ذکر الہی تے خیر خائی۔ ہن تیسری گل سنیو کہ جے تسی آہ کام کر لو نا تے چونڈے دے باسیو تے کھبے سجے آنے والے ہو، میں کدی بہتے دعوے نہیں کیتے، اللہ کا گناہ گار بندہ کہ تیجا کام کر لو، اللہ جنت جان تو پہلے تمہیں چونڈی اندر اپنی جنت دیا خوشبو عطا فرما دے۔ تو ٹینشن دیا گلاں کرتے ہو، ٹینشن اسی پالنے ہاں، ڈپریشن اسی پالنے ہاں۔ ذکر الہی خیر خائی، اور تیسری گل سنت رسول الہی، سنت بھائی ہر کام رسول الہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی سنت کے مطابق کرنا ہے۔ آج صاحب سنت شفا ہے، سنت برکت ہے، سنت رحمت ہے۔ بھائی سونا ہے نا سنت کے مطابق باوضو سجے رخسار دے تھلے اگر ویکھو ہاتھ رکھ کے ایک باری اس طرح ہی لیٹنا ہے، کھانا تے کھانا ہی ہے نا سنت کے مطابق، بھوک چھڈ کے کھانا ہے۔ ایڈا سونا سنکھا معصوم اللہ نے نبی دیتا ہوئے تے اسی مرو مرو کرتے پھریے، ڈپریشن ہو جان، ٹینشن ہو جان، تے کتے خرابی تے پھر آ گئی ہے نا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے نال میرے اللہ نو اتنا پیار ہے جڑا بندہ میرا طریقہ چھڑ جاوے نا، عبادت اندر، تجارت اندر، سیاست اندر، کھان پین اندر، اللہ پاک او دے متھے تے ذلت تے پریشانیاں تے ٹینشناں دے اللہ تبارک و تعالی ٹھپے لا دیندا ہے۔ نوجوانوں ساری زندگی دا سب تو بڑا روگ ہے، اب ربیع الاول آ گیا نا، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، سرکار کی آمد مرحبا، لیکن ہر کم نبی پاک کی سنت کے مخالف کرنا ہے۔ بڑا تو الٹ مزاج عاشق رسول ہے کہ بدعت دی محبت ہے، سنت تو تینوں نفرت ہے۔ گل سنو یار، پتہ نہیں پھر جمعے لی آیا جانا ہے کہ نہیں آیا جانا، نہ تے کوئی سبحان اللہ دی چھل سنن آیا، نہ کوئی رسمی جمعہ پڑھان آیا، ایک فکر لے کے آیا، اب تھوڑے جے ساہ نے یار سونے گزاریے، ذکر الہی تے اللہ دے بندیاں دی خیر خائی تے ہر عمل سنت رسول الہی یہ دے مطابق۔ تے جے کہ چوتھا کام کر لو تے ڈپریشن ٹینشن دے دور دی گل ہے، رحمت دے فرشتے بھی تواڈے نال مسافے کرن۔ تواڈے جو بندہ کھڑا ہو گیا کہ نا شیخ صاحب بڑے عرصے بعد خطبہ جمعہ واسطے آئے ہو، میں چاہنا فرشتے میرے نال مسافے کرن۔ شیخ صاحب میں غیبی مدد ویکھنی چاہنا، میں کرامتاں ویکھنیاں چاہنا، میں ساڈے توحید ہاں، میں نبی پاک دی سنت دی غیرت تے محبت رکھنا، میں بالکل صحابہ والی تے ولیاں والیاں کرامتاں ویکھنیاں چاہنا اپنی زندگی اندر، کوئی عمل بیان کر کے جاؤ۔ تے چوتھا عمل پتہ کیڑا ہے؟ اللہ اکبر، کاش تو انوے چوتھی گل سمجھ آ جائے، کاپیاں تے لکھے آ جائے، ذکر الہی بندیاں دی خیر خائی، ہر کام سنت رسول الہی، اور چوتھی گل ہے دین دے طالب علماں دی عزت افزائی۔ آپ جانو ویکھ کے نا بڑا خوش ہویا کر، دین دے طالب علماں نو ویکھ کے بڑا خوش ہویا کر، خطیبہ نو ویکھ کے بڑا خوش ہویا کر۔ اور کسی عالم خطیب اندر کوئی کٹائی بھی ہے تے اللہ بھی بڑا غفور الرحیم ہے، اے دین دے طالب علماں دی عزت افزائی کریا کر، اللہ تبارک و تعالیٰ تیریاں ٹینشناں ڈپریشناں تے پریشانیاں نو خوشیاں اندر تبدیل فرما دے۔ کدی مدارس دے بچیاں نو حقیر نہ جان، میں باجوہ صاحب انہاں دی پوری ٹیم نو مبارکباد دینا، الحمدللہ اتنے 70-80 دے قریب بچے پڑھ رہے ہیں، اپنے پانجے پتیجے داخل کراؤ، انہاں بچیاں دی کفالت کرو۔ اور جی دعا میں کرنا ذرا محبت نال میرے کہنا اللہ پاک سانو اپنی رحمت دے نال تے فضل و کرم دے نال اے چار کام پتہ کیجے، اے ٹینشناں دے اگے ڈکا جے ڈکا، ذکر الہی، خیر خائی، سنت رسول الہی تے دین دے طالب علماں دی عزت افزائی،
ਇਹ ਸਮਝ ਲਓ ਟੈਨਸ਼ਨ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਡੱਕਾ ਲਾਤਾ, ਬੰਦ ਦਿੱਤਾ ਹੈ।